बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। जेल भरो तहरीक का पहला बड़ा नतीजा बरामद हुआ है। कौम को बड़ी मुबारकबाद। इलेक्शन ताखीर के मामले पर चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने सो मोटो एक्शन लेकर हुकूमती ऐवानों में जलजला बपा कर दिया है। ये किस दरखास्त पर सो मोटो एक्शन लिया गया है? 9 रुकनी जो बेंच तश्कील दिया गया है, जो कल ही इसकी समाअत करने जा रहा है। इस बेंच में कौन कौन से जजज शामिल हैं, कौन से 3 आम नुकात पर यह फैसला दिया जाएगा? जजज से लड़ाई करनी है या कौमी असम्बली तहलील करके सूबाई असम्बलियों के साथ इलेक्शन करवाने हैं? हुकूमती और पीडीएम जो वज़रा और रहनुमा है, उन्होंने इस वक्त सर जोड़ लिए हैं। ये पूरा मामला किस तरफ जा रहा है, ऊंट किस करवट बैठेगा, इसी पर हम आज की वीडियो में तफसील के साथ बात करेंगे। मैं उम्मीद करूंगा कि आप समाअत करेंगे और कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। रोजाना वीडियोस के अंदर हम जिक्र करते हैं कि किस तरीके से ये मैच फिक्स करके मुख्तलिफ इदारे और मुख्तलिफ शख्सियात इस कौम के सामने आइन शिकनी कर रहे हैं। मीडिया के बहुत सारे लोग ना इस पर इस तरह प्रोग्राम करते हैं, ना लान तान करते हैं। जिस तरह इमरान खान के खिलाफ इनका बुग़्ज़ अय्यां होता था, हमने देखा है कि पिछले दिनों 2 जजज थे, एक जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी और दूसरे जस्टिस एजाज उल एहसन। उन दोनों ने गुलाम महमूद डोगर जो केस था उसके अंदर उनको बहाल कर दिया, लेकिन साथ ही उन्होंने बताया कि भाई जरा पूछें ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब को बुलाएं कि ये इलेक्शन कब करवा रहे हैं। तो उन्होंने जिस तरीके से दूसरे दिन वो पेश नहीं हुए, फिर उनकी कानूनी टीम ने उनको मशवरा दिया कि जनाब आपका पेश होना जरूरी नहीं है, आप भी एक आईनी ओहदेदार हैं। तो वो दूसरे दिन बीमारी का बहाना बनाया, वो पेश नहीं हुए। लेकिन अब इस पूरी सूरत हाल के अंदर जो हुकूमती वज़रा थे वो ये बात कर रहे थे बड़े वसूख के साथ, वो अब भी कह रहे हैं कि इलेक्शन नहीं होंगे। यानी अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हुक्म दे देगी फिर तो आपको इलेक्शन करवाना पड़ेगा। एक तरफ जेल भरो तहरीक शुरू हो गई है और इस जेल भरो तहरीक का तनाज़ुर के अंदर आज ये रिजल्ट आना बहुत ही खुश आइंद है, चूंकि कानूनी एतबार से 90 दिन से इलेक्शन ताखीर का शिकार किया नहीं जा सकता। और अब अगर टेक्निकली कोई फैसला होता भी है कि रमजान शरीफ है और उसके बाद रखा जाए, टर्न ओवर की वजह से टर्न आउट ज्यादा हो सकता है, तो वो इतना जो है वो तहरीक इंसाफ के लिए भी काबिल कबूल होगा। अब यहां पर जो है ये बड़ी आम मामला है कि अब जो नून लीग है और पीडीएम, वो एक तो कौमी असम्बली के साथ ही सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात का डंडोरा पीट रहे थे, तो अब वो इस पर भी मशवरा करेंगे कि क्या अभी चूंकि आईएमएफ के साथ मामलात हो गए हैं और आइंदा 1-2 हफ्तों के अंदर वो तमाम अमाउंट आ जानी है, तो उसके बाद जो है वो कौमी असम्बली को तहलील कर दिया जाए। ये भी बहुत सारे लोगों की राय है, इस पर भी उन्होंने सर जोड़ने हैं। और दूसरा ये है कि हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो जजेज हैं बशमूल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, चूंकि इस वक्त जिन जिन लोगों ने भी इलेक्शन का नाम लिया है उनको बड़ी चिढ़ है उन लोगों से, चूंकि वो इक्तदार पर जबरदस्ती मुसल्लत किए गए हैं और उनको इल्म है कि अवाम ने जिस तरह उनको इस इक्तदार से निकालना है, और फिर जो उन्होंने नैब तरमीम के जरिए 1100 अरब रुपए के जो डाके थे, जो केसेस थे, वो उन्होंने रिवर्स किए, तो उसको रिवर्स गेयर लगना है और इन्होंने दोबारा जेलों की तरफ सफर करना है। तो इस वक्त ये चिमटे हुए हैं जबरदस्ती। अब यहां पर जो है वो एक तो ये है कि कौमी असम्बली के इंतखाबात सूबाई असम्बली के साथ हूं, इस पर भी मुशावरत हो रही है। और दूसरा ये है कि हम जजज के खिलाफ लड़ाई शुरू कर दें। उसके अंदर 2 जजज जो थे, जस्टिस एजाज उल एहसन और जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी, उन पर वो एतराज कर रहे हैं, रेफरेंस दायर करवा रहे हैं। और वो चूंकि अब थोड़ा सा बता दूं कि वो इस बेंच के अंदर शामिल है, चूंकि उन्होंने दरखास्त दायर की है और ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का जो है वो इख्तियार है। अगर 2 जजज ना भी हूं तो फिर भी मैं समझता हूं कि जो जजज हैं उनके लिए कोई रास्ता नहीं है आइन के अंदर कि वो इस तरह आइन शिकनी का हिस्सा बने। तो ये फिर वही नजरिया जरूरत होगा जिसको जिंदा करने वाली बात होगी। और फिर तो अदालत जो है वो जजज वो मार्शल लॉ को किसी तरीके से कंडेम करने की पोजीशन में नहीं होंगे। लेकिन ये जो 2 जजज हैं इनके खिलाफ एक तो आपने देखा वकला तंजीमों को एक्टिव किया गया, फिर आज एक मरतबा फिर जो शहबाज शरीफ है उन्होंने बात की, मुसलसल हुकूमती वज़रा बातें कर रहे हैं कि ये हमारे हवाले से बाइस्ड हैं, हमारे खिलाफ इन्होंने मुसलसल फैसले किए हैं, लिहाजा ये इस बेंच के अंदर नहीं होने चाहिए। तो एक तो जजेस के साथ ये लड़ाई जो है वो अब पैदा करने जा रहे हैं, जिस तरह जराए बता रहे हैं और खुद वो इसका इजहार भी कर रहे हैं। अब इस बेंच के अंदर कौन कौन से जजेस जो है वो शामिल है, ये जरा
آپ کو بتانا ضروری ہے تاکہ اندازہ ہو کہ اس کے اندر جو ہے وہ ججز چونکہ انتہائی اہمیت کے عمل ہیں، جو بھی مقدمہ ہوتا ہے اس کے اندر یہ 9 رکنی بینچ ہے، سو موٹو ایکشن لیا گیا چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی طرف سے، اور یہ جو 2 معزز ججز نے درخواست کی تھی جو غلام محمود ڈوگر کیس کے اندر، بحالی کیس کے اندر، وہ جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس جو ہے وہ نقوی صاحب، ان کی درخواست پر یہ سو موٹو ایکشن لیا گیا ہے۔ اب یہ بھی تکلیف ہے بڑی۔ اب اس بینچ کے اندر چیف جسٹس کی سربراہی کے اندر 8 مزید ججز ہوں گے، تو یہ 9 رکنی بینچ ہے جس میں جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر، جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی، جسٹس جمال خان مندوخیل، جسٹس محمد علی مدر، جسٹس اطہر من اللہ۔ اب یہ اس میں وہ بھی ججز شامل ہیں جن کو چیف جسٹس کے جو ہے وہ یا پی ٹی آئی کے آپ کہہ لیں مخالف سمجھا جاتا ہے، لیکن وہ ججز بھی ایک بڑا ایک بیلنس قسم کا یہ جو ہے بینچ بنایا گیا ہے۔ اب یہاں پر جو ہے یہ جو سو موٹو ایکشن لیا گیا ہے، اس کے اندر 3 سوالات بڑے عام ہیں، چونکہ اس وقت یہ بیچاروں سے یہ فیصلہ نہیں ہو رہا تھا نا۔ آپ دیکھیں کس طرح آئین کی دھجیاں اڑائی گئی، فیصلہ یہ نہیں ہو رہا تھا جی، گورنر کہتا تھا یہ چیف الیکشن کمشنر کا کام ہے، میرا اختیار تو نہیں ہے۔ چیف الیکشن کمشنر کہتا تھا نہیں یہ تو گورنر تاریخ دے گا تو میں کروں گا۔ جب صدر نے تاریخ اناؤنس کی تو انہوں نے کہا جی یہ تو اختیارات سے تجاوز کر دیا ہے۔ آج شہباز شریف نے کہا میں ان کو خط لکھنے جا رہا ہوں کہ آپ نے یہ بڑا غلط کام کیا ہے۔ تو اب وہ سارے سوالات کی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے، وہ اب سپریم کورٹ آف پاکستان ان کو آئین کی چھتری کر کے بتائے گی کہ آپ کس کا کیا اختیار ہے۔ اب جو صدر پاکستان ہے اس کے حوالے سے بھی وہ فیصلہ کر دیں گے، لیکن یہ بات اب طے ہو گئی ہے کہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں۔ یہ جو بھی حربہ استعمال کریں، یہ جو بھی خواب دیکھ رہے تھے وہ خواب چکنا چور ہو گئے، اور الٹی گنتی اس حکومت کی آج سے آپ یہ بے شک جو ہے وہ سوچ لیں کہ یہ آج سے باضابطہ یہ الٹی گنتی شروع ہو گئی ہے۔ اب سپریم کورٹ آف پاکستان پر کیا 1997 کی طرح جسٹس سجاد جو چیف جسٹس تھے اس وقت سجاد علی شاہ، کیا اس طرح کا کوئی یہ حملہ کرنے جا رہے ہیں؟ اب اس وقت بھی ماحول اسی طرح کا تھا، لیکن اب عوام اصل میں عدلیہ کے ساتھ کھڑی ہے، وہ اس طرح کا کھیل بھی جو ہے وہ برداشت نہیں کرے گی۔ اب یہاں پر جو اعلامیہ جاری کیا گیا ہے اس کے اندر بتایا گیا جی کہ ہم نے کرنا کیا ہے۔ اعلامیہ کے مطابق پنجاب اور کے پی کی اسمبلیاں 14 اور 17 جنوری کو تحلیل ہوئی۔ آرٹیکل 224(2) کے تحت انتخابات اسمبلی کی تحلیل سے 90 روز میں ہونا ہوتے ہیں۔ آئین لازم قرار دیتا ہے کہ 90 دن میں انتخابات کرائے جائیں۔ انتخابات کی تاریخ کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ بار، کے پی اور پنجاب اسمبلی کے اسپیکرز کی درخواستیں بھی آئی ہوئی ہیں، وہ بھی درخواستیں ساتھ آئی ہوئی ہیں، اور جسٹس ڈوگر کے حوالے سے 2 جو معزز ججز ہیں انہوں نے بھی اس حوالے سے بات کی ہوئی ہے۔ اب انہوں نے کہا کہ لاہور ہائی کورٹ کے سپریم کورٹ کا کہنا ہے کہ ہائی کورٹ کے بینچ نے گورنر سے مشاورت سے انتخابات کی تاریخ کے اعلان کا حکم دیا۔ گورنر پنجاب اور الیکشن کمیشن نے ہائی کورٹ کے حکم کے خلاف انٹرا کورٹ اپیلیں دائر کی۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلیاں تحلیل ہوئے 1 ماہ سے زائد گزر چکا۔ 1 ماہ سے زائد وقت گزرنے کے باوجود تاحال انتخابات کی تاریخ نہیں دی گئی۔ صدر مملکت نے انتخابات کی تاریخ کا اعلان کیا جس پر جو ہے وہ سوالات اٹھائے گئے۔ اب اس اعلامیے میں مزید کہا گیا ہے، بڑا عام ہے، اسمبلیاں تحلیل ہونے کے بعد انتخابات کی تاریخ دینے کا اختیار وضاحت طلب ہے۔ دیکھنا ہے کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات کی تاریخ کیسے اور کون دے سکتا ہے۔ یہ 3 عام سوالات ہیں، نکات ہیں جن پر فیصلہ آنے جا رہا ہے۔ ایک انہوں نے کہا کہ اسمبلیاں تحلیل ہونے کے بعد انتخابات کی تاریخ دینے کا اختیار وضاحت طلب ہے۔ دیکھنا ہے کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات کی تاریخ کیسے اور کون دے سکتا ہے۔ ایک دوسرا، الیکشن کمیشن بھی سیکیورٹی سمیت فنڈز نہ ملنے کی شکایت کر چکا ہے۔ گورنر پنجاب نے وزیر اعلیٰ کی ایڈوائس پر اسمبلی تحلیل نہیں کی تھی۔ گورنر پنجاب کی ذمہ داری یا اختیار ہی نہیں کہ وہ انتخابات کی تاریخ کا اعلان کریں، یہ بھی سوال پیدا ہوا ہے۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیاں تحلیل ہونے کے بعد نگران سیٹ اپ کام کر رہا ہے اور صوبائی گورنرز کی جانب سے انتخابات کی تاریخ نہیں دی گئی۔ اس معاملے پر دوبارہ صدر نے مشاورت کے لیے الیکشن کمیشن کو خط بھی لکھا، لیکن الیکشن کمیشن نے مشاورت سے انکار کیا، جس کے بعد جو الیکشن صدر مملکت ہیں انہوں نے آج خود دونوں اسمبلیوں کے انتخابات کے لیے 9 اپریل کی تاریخ کا اعلان کیا۔ اب اس کے اندر جو نکات ہیں
तीन सवालात उस एलामिये में कहा गया। एक तो अद खुद और नोटिस में यह देखा जाएगा कि इंतखाबात की तारीख देना किसका इख्तियार है। देखा जाएगा कि इंतखाबात कराने की आईनी जिम्मेदारी किसने और कब पूरी करनी है, यानी कब इलेक्शन होंगे, ये भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अब हुक्म देने जा रही है। और कहा गया है देखा जाएगा कि फेडरेशन और सूबों की आईनी जिम्मेदारी क्या है, क्या वो जिम्मेदारी पूरी की गई है, किसने 2 नंबरी की है, किसने आइन शिकनी की है। 1973 के आइन का बवेला करने वालों ने किस तरह पूरे मुल्क को एक बहरान के अंदर धकेल दिया है। अब ये सारी जो सूरत हाल है, इसने हुकूमती ऐवानों के अंदर जलजला बपा कर दिया है। इलेक्शन को ताखीर का शिकार करने के जो ख्वाब हैं वो चकनाचूर होते दिखाई दे रहे हैं। वैसे तो कई दफा तवक्को के बरअक्स भी फैसले आते हैं, लेकिन इसके अंदर जो आइन है वो चूंकि बड़ा वाज़ेह है, तो ये उम्मीद नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट इस इलेक्शन के अंदर ताखीर करने के हवाले से कोई भी लेतो लाल से काम लेने की गुंजाइश पैदा करे। अब इंशाल्लाह मुल्क के अंदर अमन व अमान भी है। अल्लाह करे मजीद कोई धमाका और इस तरह की चीज ना हो। और ये वैसे भी मुल्क ने, पूरी अवाम ने मिलकर, अपने इदारों के साथ मिलकर जो है वो दहशत गर्दों का खात्मा करना है, पाकिस्तान में अमन बहाल करना है। तो ये बड़ी दिलचस्प सूरत हाल पैदा हो गई है। आखिर मैं समझता हूं कि ये बड़ा खुश आइंद है। और फिर जेल भरो तहरीक के साथ ये आना, ये यकीनन तहरीक इंसाफ का एक इलेक्शन मुहिम ऑलरेडी शुरू हो गई है, तो उनके लिए ये मजीद सूटेबल है। और यही वजह है कि ये ऐसे ही मामला है जैसे जबरदस्ती गर्दन से पकड़कर इन नाम नेहाद पहलवानों को इलेक्शन के अखाड़े के अंदर अब जो है वो धकेला जाएगा। अब आगे इमरान खान कैसे तिया पांचा करते हैं सियासी, वो अवाम जो है वो ज़ाहिर है उसने फैसला करना है। एक बड़ी खुशाइंद अच्छी खबर है और उम्मीद करते हैं पाकिस्तान के अंदर अमन व अमान बहाल रहेगा और ये इलेक्शन बर वक्त हो जाएंगे। इजाजत दीजिएगा, अल्लाह हाफिज।